बैठे हो। अस्सलाम वालेकुम। दावत इस्लामी ने खुलम खुला शिरक फैलाने की इंतहा कर दी। आज की वीडियो देखकर आपको पता चलेगा कि ये मदनी चैनल नहीं बल्कि आमदनी चैनल है और इनकी आमदनी का जरिया है। आप सबसे पहले ये वीडियो देख लें। बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह जर्रे को जर बनाने वाले हैं। ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ औकात है नसो इधरों। महबूब इलाही निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह में चंद अफराद हाजिर हुए और इम्तिहानन उन्होंने सवाल करना शुरू किया। अब ये रोशन ज़मीर थे, झूठ मारदा और रब तबारक व तआला के वली बुजुर्ग थे। मैं आपके बाबा को नहीं मानता। तो सवालात के दौरान एक शख्स ने सवाल किया बाबा फरीद साहब से कि दरवेश को कितनी रूहानी कुव्वत अता की जाती है। वो इंजीनियर साहब आपको बताएंगे। औलिया को, बुजुर्गों को अपने जैसा नहीं समझना चाहिए। अगरचे बज़ाहिर हमारे जैसे हाथ और जिस्म के आज़ा हैं, लेकिन इनमें वो रूहानी ताकत है कि ये ज़मीन को जमा कर दें और बिल्कुल इनकिलाब बर्पा कर दें। तो एक शख्स ने सवाल किया बाबा साहब से, या सैयदी ये बताएं कि दरवेश को कितनी रूहानी ताकत मिलती है, कितनी रूहानी कुव्वत होती है उसमें। तो बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह के करीब लकड़ियों का एक गट्ठा पड़ा था। उस गट्ठे पर हाथ रखा और शाद फरमाया, दरवेश अगर लकड़ियों के गट्ठे को कहे कि सोना हो जा तो वो सोना हो जाता है। आपके जबान से ये अल्फाज अदा करने थे कि वो लकड़ियों का गट्ठा सोना हो गया। बाबा जी एक सवाल है बाबा जी, अगर आप हवा में सोना निकाल सकते हैं बाबा जी, तो देश की गरीबी क्यों नहीं मिटा देते बाबा? जवाब बाबा जी, जब आप खुद सोना निकाल सकते हो तो हम लोगों से चंदा क्यों लेते हो बाबा जी? जवाब ये रॉन्ग नंबर है, ये रॉन्ग नंबर है। इसी तरह एक और वाकया है कि एक खातून आपकी बारगाह में हाजिर हुई और फरियाद की कि मेरी 3 जवान बेटियां हैं और उनकी शादी का मामला है, मेरी कुछ माली मदद फरमाएं। तो बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह ने खुदाम से फरमाया कि दरगाह में जो कुछ है वो ला के इनकी नजर कर दो। चुप करके बह, जिन्नी तेरी कहा उठे रह छोड़िया। उन्होंने कहा कि आज तो सब खत्म हो चुका है। अब वो खातून जो है वो रो रही हैं। अब ये देखिए, दीनी मामलात हल करवाने के लिए भी मुसलमान उम्मत जो है बुजुर्गों का रुख करती है और दुनियावी मामलात हो तब भी बुजुर्गों ही की तरफ जाना चाहिए, उनसे दुआ करवानी चाहिए, उनको वसीला बनाना चाहिए। ना पुरानियां गल्ला, पुराने फिरके, पुराने बुजुर्ग, ये पुरानियां गल्ला ने इस जमाने जालियत में होता था। अब ये देखे कैसी मखलूक की हाजत रवाई फरमा रहे हैं, लेकिन उस पर कोई मुआवजा नहीं ले रहे, कोई इवज नहीं ले रहे। ऊपर वाला जब भी देता है देता छप्पर फाड़ के। तो हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उस औरत से कहा कि बाहर जाओ और मिट्टी का एक ढेला ले आओ। जी, हुण हर चीज दी इंजीनियरिंग होएगी। तो वो औरत गई और मिट्टी का ढेला लेकर आई। बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह की ज़बान असर कि आपने सूरह इखलास बुलंद आवाज में पढ़कर मिट्टी का जो ढेला था उस पर दम कर दिया। जैसे ही दम किया तो वो जर्रा जर बन गया। एडी बड़ी बोंगी मारी है। माई मिट्टी दा ढेला ले आई ना ते हजरत बाबा फरीद ने अपनी तली उते रख के ना ते फरमांदे ने ला इलाहा, क्या बोला तूने? सूरह इखलास, क्या बोला तूने? ला इलाहा, क्या बोला तूने? सूरह इखलास उनका वो मुजद्दिद इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कलमा शरीफ पढ़िया ते फूक मारी ना ते ढेला माई नु पकड़ाया। बाबे दे हाथा च मिट्टी दा ढेला, माई दे हाथा च गया ते सोने दा ढेला। अल्लाह, वो मिट्टी का ढेला सोना बन गया और वो औरत खुशी खुशी उसको लेकर घर चली गई। अब औरत ने क्या किया, घर जाकर मिट्टी का एक ढेला लिया और पाक होकर तहारत हासिल करके माई जदों घर लेके गई ते माई नु ख्याल आया और रवायती जाली है। भाई बाबे ने मिट्टी नु कलमा पढ़ के फूक मारी सी ते मैं भी ना मारा। पैसा ही पैसा हो गया। माई मिट्टी दा ढेले रख के ना ढेर लगा लिया ते माई कलमा पढ़ सारी रात फूका मार दी। मिट्टी की ढेले पर सूरह इखलास दम कर रही है और वो दम किए जा रही है, लेकिन मिट्टी का ढेला जो है वो टस से मस नहीं हो रहा। जनता माफ नहीं करेगी, जर्रे से जर नहीं बन रहा। 3 दिन वो मुसलसल कोशिश करती रही। 3 दिन के बाद बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह में हाजिर हुई और अर्ज किया, सय्यदी ले जाओ बाबे तुम अपने, कि मैं 3 दिन से ये कोशिश कर रही हूँ कि मैं भी मिट्टी के ढेले पर वही सूरह इखलास दम कर रही हूँ, वही तरीका अपनाया है, लेकिन ये तो हिलने का नाम नहीं ले रहा। रुको जरा, सब्र करो, अभी बताते हैं तुम्हें। ये मिट्टी जो है सोना बनने का नाम नहीं ले रही।
تو بابا صاحب نے تحدیث نعمت کے لیے رب تبارک و تعالیٰ کے فضل کا بیان فرمایا تے زبان بھی تے فرید دی چاہیے نا کہ اگرچہ تم نے عمل وہی کیا لیکن تمہارے منہ میں فرید کی زبان نہ تھی۔ اور میں ایسی کہتا ہوں شکر ہے ہمارے علماء کے لیکچرز انگریزی میں نہیں ہیں، ورنہ کوئی چار گورے کلمہ بھی پڑھ رہے ہیں نا وہ کہیں گے یار یہ تو سارا فراڈ ہی ہے۔ تو دوستو ویڈیو آپ نے دیکھی ہے، ویڈیو کے اندر کس طرح سادہ لو قسم کے لوگوں کا ایمان تباہ کیا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ بابے مٹی کا ڈھیر جو ہے وہ سونے کا بنا دیتے تھے۔ دوستو سوال یہ پیدا ہوتا ہے جب مشرکین مکہ نے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے مطالبہ کیا کہ آپ کا سونے کا گھر ہو، آپ سونے کا گھر تعمیر کیجئے، تو پھر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو سونے کا گھر تیار نہیں کر سکے، لیکن ان کے بابے مٹی کے ڈھیر کو سونا بنا دیتے ہیں۔ ایسی من گھڑت کہانیاں بیان کرتے ہیں کہ بابا جی نے مصلی اٹھایا تو نیچے سونا ہی سونا تھا، اور کبھی کہتے ہیں کہ بابا جی نے نظر ماری، آگے سونا، پیچھے سونا، دائیں سونا اور بائیں سونا، سونا ہی سونا۔ اگر اس طرح سونے کے ڈھیر بنتے ہوتے تو مشرکین مکہ نے جو مطالبہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے کیا تھا تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سونے کا گھر ضرور بناتے، لیکن یہ ساری کی ساری قدرت اور حاکمیت صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ یہ سراسر جھوٹ ہے کہ بابا جی نے دائیں طرف سلام پھیرا تو سارے ناظرہ قرآن پڑھ گئے اور بائیں طرف سلام پھیرا تو سارے ہی حافظ بن گئے۔ یہ صرف اور صرف ایمان کو تباہ کرنے والی باتیں ہیں اور جھوٹی کہانیاں ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن مقدس میں ارشاد فرماتے ہیں الامر کلہ للہ، کہ ہر طرح کا حکم صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کا چلتا ہے، اور دوسرے مقام پر فرمایا والامر بینہن، الامر بینہن، کہ زمین اور آسمان کے اندر جتنا بھی امر چلتا ہے وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کا ہی چلتا ہے۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اعلان فرما رہے ہیں قُلْ لَا أَقُولُ لَكُمْ عِنْدِي خَزَائِنُ اللَّهِ، کہ میرے پاس اللہ تعالیٰ کے خزانے نہیں ہیں کہ میں کسی کو نفع نقصان دے سکوں، جب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس خزانے نہیں تو یہ کس طرح مٹی کا ڈھیر سونے کا بنا سکتے ہیں؟ اس کائنات کے اندر بادشاہی صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مقدس میں چیلنج فرماتے ہیں کہ میں دن کو رات میں تبدیل کرتا ہوں اور رات کو دن میں تبدیل کرتا ہوں، اگر میں نہ چاہوں تو دن رات میں تبدیل نہیں ہو سکتا اور رات دن میں تبدیل نہیں ہو سکتی، اگر میں چاہوں تو ہو سکتا ہے کہ قیامت کے دن تک صرف اور صرف دن ہی رہے، اور اگر میں چاہوں تو قیامت تک رات ہی رات رہے، کوئی دن نہ لا سکے۔ یہ سارے کا سارا اختیار صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، سارے خزانے اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے۔ اور اگر بابوں میں بھی یہ مان لیا جائے کہ ان کے پاس بھی خزانے ہیں، ان کے پاس یہ ساری پاور ہے، تو یہ شرک ہوگا۔ اور مشرک کے بارے میں اللہ کا قرآن کہتا ہے من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، جس نے شرک کیا اس پر جنت حرام کر دی گئی ہے۔ اب سے گزارش ہے کہ ان من گھڑت کہانیاں سنانے والے مولویوں سے بچ جائیں اور اپنا ایمان بچا لیجئے۔ امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔